अस्सलाम वालेकुम, मैं हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, आज पीर 18 दिसंबर है। आज के हमारे प्रोग्राम की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज, सबसे बड़ी धुआंधार खबर जो है वो सिंध पुलिस के आईजी रिफत मुख्तार राजा ने बिल आखिर अपनी इकलौती विकेट मटियारी के डिस्ट्रिक्ट एसएसपी नूरुल हक रिन को गिरने से बचा लिया। तमाम तर साजिशें उनको तब्दील करने की नाकाम बना दी और उनके साथ जो दूसरे 7 एसएसपीज की उनकी च्वाइस पर, उनकी ख्वाहिश पर या किसी पार्टी को सपोर्ट करवाने के गर्ज से जो जिन इस्लाम में पोस्टिंग करवाई जा रही थी, उन्हें भी रोके जाने की इत्तला मिली है। इसकी हकीकत क्या है, इस पर आज के प्रोग्राम में हम खुलकर बात करेंगे। प्रोग्राम का जो हमारा अगला हिस्सा है वो एसएसयू से काटे जाने वाले उसके सबसे मुअस्सर और मजबूत तरीन बाजू 15 के एसएसपी गुलाम नबी केरियो के तबादले से मुतालिक है कि इन्हें क्यों तब्दील कर दिया गया और उनकी जगह जिस नए एसपी केस खान की पोस्टिंग कर दी गई है उसके नतीजे में क्या शबीरा और एल और नवीद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई किए जाने का इम्कान है, उनकी गिरफ्तारी करवाई जा रही है, क्या मामला है, कितने करोड़ के डीजल और पेट्रोल का गबन जो है वो रिकॉर्ड पर आ चुका है। इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। प्रोग्राम में आगे चलकर जो है वो कोरंगी के एक डीआईबी के जो इंचार्ज है उसकी करप्शन, उसकी लाकानूनियत और किस तरीके से एसएसपी मलीर हसन सरदार नियाजी के एक और हाथ के छाले, हाथ के लाडले जो कि उनके लिए करोड़ों की करप्शन इस वक्त कर रहे हैं, उस पर भी आज के प्रोग्राम में डिटेल से बात करेंगे। और एक ऐसे सब इंस्पेक्टर राव खालिद पर बात करेंगे कि जिन्होंने अपने दौर में उस वक्त के मजबूत तरीन और आज के आईजी बलूचिस्तान को खड़े खड़े सस्पेंड तब्दील करवा दिया था, जिसके रिएक्शन में उन्हें फिर डिसमिस करना पड़ा। और वही सब इंस्पेक्टर जो है वो अब केडीए थाने के एसएचओ बनने में भी कामयाब हो गए हैं। कुछ और छोटी मोटी खबरें आज के प्रोग्राम में शामिल हैं। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत अपने टॉप स्टोरी से करते हैं जो कि इस वक्त धुआंधार खबर बन चुकी है सिंध पुलिस के लिए। कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही और खुद हैदराबाद के नुमाइंदा खसूसी अनिल रंगून वाला ने जो एक मुश्तरका रिपोर्ट भिजवाई है, वो रिपोर्ट नहीं बल्कि एक तरीके से तोप का एक गोला है जो कि इस वक्त हाउस पर जाकर गिरा है, जो इलेक्शन को मैनेज करवाने के गर्ज से जो है वो अपने हलफ याफ्ता 7 एसएसपीज की जो है अपनी मनपसंद मुकामात पर पोस्टिंग करवाने के लिए बेताब थे, बेचैन थे और हाथ पांव बहुत शिद्दत से जो है वो चला रहे थे। कहा जाता है कि ये तमाम पर नजला जो है गिरा है खुद मटियारी के डिस्ट्रिक्ट एसएसपी नूरुल हक रिन की वजह से, जिनके खिलाफ जो है 2 सिटिंग डीआईजीज ने यानी साजिश की थी उन्हें वहां से उखेड़ने के लिए। उखेड़ने की वजह एक तो यह है कि वो रैंकर हैं, वो रैंकर्स को टीएसपी होने के नाते किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे। दूसरा जो है वो सिंध के आईजी के बहुत करीब थे, यानी कि सिंध में जितनी भी पोस्टिंग है डिस्ट्रिक्ट एसएसपीज की हुई 25-30 के करीब है, उनमें से ये एक वाहिद रैंकर एसएसपी हैं कि जिनकी पोस्टिंग में बिलवास्ता या बराह रास्त जो है रिफत मुख्तार राजा का हाथ है। ये तो कहा जाता है कि रिफत मुख्तार राजा सुनते सबकी हैं लेकिन करते अपने मन की है। 4 महीने उन्हें हो चुके हैं ऐसे आईजी सिंध बने हुए, उन्होंने कोई एक भी पोस्टिंग नहीं करवाई, किसी एक के साथ भी कोई ऐसा नहीं कि जो उनको सिफारिश आई। कभी किसी की सिफारिश सुनते जरूर हैं लेकिन करते नहीं हैं, ये उनके बारे में उनकी शोहरत है। लेकिन ये वाहिद ऐसे मटियारी के एसएसपी हैं जिनसे उनकी बहुत ज्यादा कुर्बत बताई जाती है। यही वजह है कि उनके यहाँ जब मटियारी में हेडक्वार्टर का जब इफ्तिताह था तो उस पर जो है आईजी को खास तौर से बुलवाया गया था और आईजी जो है वहां पर गए थे और उन्होंने उनकी बहुत ज्यादा कारकर्दगी को जो है सराहा था। तो जिसकी वजह से जो है वो बाज दूसरे डिस्ट्रिक्ट एसएसपीज के अलावा खुद उनके अपने डीआईजी जो है वो बहुत ज्यादा जिलिसी का शिकार हो गए थे कि ये हमारे मुकाबले में ज्यादा आईजी के इतने करीब क्यों हैं। उसके बाद जो एक वाकया रुनुमा हुआ वहां पर शाहपुर थाने में से जो एक स्मगलिंग का जो
مال سے بھرا ہوا ایک ٹرک پکڑا گیا تھا. کہا جاتا تھا اس وقت کہ چھالیاں تھی, لیکن بعد میں دیکھا اس میں چھالیاں نہیں, کچھ اور سامان تھا, لیکن اسے بھی مبینہ طور پر جو ہے جامشورو CIA سینٹر بھجوا کر وہاں اس کو غائب کروا دیا گیا تھا. اس کے بعد جو ہے ایک سازش کے تحت کہتے ہیں کہ اب میڈیا رپورٹس کے مطابق اور پولیس کے قابل اعتماد ذرائع کا کہنا ہے کہ اس سلسلے میں خود DIG حیدرآباد اور DIG اسٹیبلشمنٹ میں جو ہے 1-2-4 میٹنگیں بھی ہوئی تھی, اور میٹنگوں کے نتیجے میں آپسی بوگیوں کوئی SSP ہیں اسپیشل برانچ کے, ان سے ایک من گھڑت, ایک جھوٹی, ایک بے بنیاد رپورٹ جو ہے نور الحق رند سے متعلق بھجوائی تھی کہ یہ آرگنائز جرائم میں بالواسطہ براہ راست جو ہے ملوث ہے اور اربوں روپے یہ ڈکار رہے ہیں. اس قسم کی رپورٹ بنانے کا مقصد IG کی نظروں میں انہیں گرانا تھا, انہیں بدزن کرنا تھا, یعنی کہ ان کے خلاف تاکہ IG کارروائی اگر ہونے والی کارروائی میں کوئی دیوار نہ بن سکے, اس طریقے سے وہ ایک رپورٹ بھجوائی گئی تھی. لیکن بعد میں کہتے ہیں کہ ان کا نام جو ہے وہ بھجوا دیا گیا تھا خود الیکشن کمیشن آف پاکستان کو, اور ان کی جگہ پر جو ہے خود سابقہ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کے جو PSO تھے, وہ بھی رینکر ہیں, حالانکہ یہ تو ڈائریکٹ مطلب کہ وہ بھی ASI اپائنٹ ہوئے تھے. تو بہرحال یہ کہ وہ اصغر شاہ کی ان کی جگہ پوسٹنگ ہونی تھی, لیکن وہ تمام کا تمام جو ہے جو اپروول گئی تھی کہنے میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو, وہ تمام اپروول انہوں نے منسوخ کر دی, اور یہ جواز پیش کیا کہ آخر اتنے سارے ڈسٹرکٹ SSPs کو کیوں تبدیل کیا جا رہا ہے, اس کی وجوہات بتائی جائے. بغیر کسی وجہ کے جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ان کی پوسٹنگ کی اپروول کسی بھی صورت میں نہیں دیں گے, یہ کہنا ہے خود پولیس کے قابل اعتماد ذرائع کا. اس کو جواز بنا کر جو ہے وہ اس کو سمری کو جو ہے وہ انہوں نے منسوخ کر دیا, اور ان کے منہ پہ دے مارا کہ ہم اس پر عمل درآمد نہیں کر سکتے. یہی وجہ ہے کہ اس پر جو ہے وہ تاحال اس پر عمل درآمد نہیں, بلکہ اب وہ معاملہ ہی کلوز ہو چکا ہے. یعنی کہ یہ نور الحق رند جو ہے وہ اپنی جگہ پر قائم رہیں گے. اس طریقے سے قمر رضا جسکانی جو ہے وہ بدین کے تھے, وہ بدین میں رہیں گے, اور اسی طریقے سے جو ہے جو جیکوباد میں جن کو لگایا گیا تھا وہ اپنی جگہ پر رہیں گے. ساجد صدرالزئی کی پوسٹنگ ساؤتھ ہو رہی تھی, وہ اب نہیں ہوگی. زبیر نذیر شیخ کو SSP سکھر لگا رہے تھے, وہ نہیں جائیں گے, بلکہ وہ زبیر نذیر جہاں تھے AIG فائننس تھے وہ اپنی جگہ پر رہیں گے. اسی طریقے سے جو ہے وہ عرفان سمو کو سکر سے ہٹا رہے, عرفان سمو اپنی جگہ پر رہیں گے. جیکوباد میں جو عامر لگے وہ وہیں پر رہیں گے. آصف رضا بلوچ کو نہیں لگا رہے ہیں. مٹیاری کے کلیم ملک جو ہے وہ مٹیاری جا رہے, کلیم ملک جو ہے وہ اپنی جگہ پر جہاں ACLC میں ہے وہیں رہیں گے, اور قمر رضا جو ہے وہ اپنی جگہ رہیں گے. شہداد کوٹ میر یہ کوئی بھی جہاں بشیر بروئی جو CTD میں ہے وہیں رہیں گے, وہ اس کو کشمور نہیں لگا رہے ہیں. ان کا بھی خواب چکنا چور ہو گیا. سب سے زیادہ جو اس میں متاثر ہوئے سوہائے عزیز ٹال پر جو ہے انہیں جو ہے نوشیر و فروز لگا رہے تھے, کیونکہ ان پر بھی پیپلز پارٹی کی چھاپ لگی ہوئی ہے کہ پیپلز پارٹی کی وہ وفاداروں میں ان کا شمار ہوتا ہے, تو ان کی وہاں پوسٹنگ نہیں ہو رہی ہے. یہی جو ہے وہ باقی سب کا بھی ان پہ یہی الزامات لگائے. تو یہ جو ہے اب کسی کی بھی انٹری نہیں ہونے جا رہی ہے. یہ سب کے سب ان کے خواب چکنا چور ہوگا, اور یہ تمام تر کارروائیوں کا مقصد الیکشن کو شفاف بنانا ہے. یہ ڈسٹرکٹ SSPs جو ہے جن پارٹیوں کی طرف سے ان کی پوسٹنگ پر زور تھا, ان کا مقصد صرف اور صرف جو ہے ایز اے پولنگ ایجنٹ جو ہے کردار ادا کر کے اپنی پارٹیوں کو اس الیکشن میں دھاندلی بےایمانی کروا کر جو ہے وہ انہیں کامیاب کروانا تھا. اس کی مقصد کے لیے ان کی پوسٹنگ کے لیے بہت زیادہ زور دیا جا رہا تھا. لیکن میں پھر کہوں گا کہ یہ سب کچھ جو ہے وہ ان کے معاملے میں جو دیوار بنے ہیں یا ان کا جو خواب چکنا چور ہوا ہے وہ مٹیاری کے SSP نور الحق رند کی وجہ سے ہوا. اگر یہ ان کو نہ چھیڑتے, انہیں وہاں سے تبدیل نہ کرتے, تو شاید یہ آج سب کے سب اپنی اپنی ضلع میں SSP بننے میں کامیاب ہو جاتے. لیکن کہتے ہیں نا کہ ایک کو ہٹانے کے لیے اپنے پیروں پر خود ہی انہوں نے کلاڑی ماری, اور جن 2 DIGs نے یہ سازش کی تھی, ایک طریقے سے ان کی سازش کا شکار یہ مٹیاری کے SSP نور الحق تو نہ ہو سکے, لیکن ان دونوں DIGs کی سازش کا شکار خود سابقہ حکمراں پارٹی ہو چکی, اور یہ 7 کے 7 ڈسٹرکٹ SSP انہی 2 DIGs کی سازش کے زد میں آ گئے ہیں. یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی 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 قابل اعتماد ذرائع کا. اب پروگرام کا جو ہمارا اگلا حصہ ہے وہ ہے SSU سے
کاٹے جانے والے ان کے سب سے مؤثر ترین بازو جو ہے 15، جہاں کا جو ہے تقریباً کوئی 2,65,00,000 یا 60,00,000 کا جو ہے پٹرول ڈیزل کا بجٹ ہے، جو کہ ہڑپ کر چکے ہیں وہاں کے ایس ایس یو کے جو شبیرہ ہیں۔ ایک تو بشیرہ ڈاکو ہوا کرتے تھے، ایک بڑی مشہور فلم تھی سلطان رائی مرحوم کی، یہ شبیرہ ہے، شبیرہ ایم ٹی او ہے، یعنی کہ یہ پٹرول پیتے پیتے کہتے ہیں کہ جوبلی شاپنگ سینٹر کے کوئی 1 درجن سے زائد دکانوں کے اور فلیٹوں کے مالک بن چکے ہیں، پولیس ذرائع کا کہنا ہے۔ تو یہ وہاں 15 کے ایس ایس پی غلام نبی کیریو کو تبدیل کر کے وہاں پر کیس خان ایس پی کو نیا 15 کا ایس ایس پی بنا دی گئی۔ یہ بہت بڑی تبدیلی ہے۔ یہ تبدیلی جو ہے وہ 15 کو جو ہے نئے ڈگر پہ چلانے کی غرض سے کی جا رہی ہے۔ پرانی باقیات کو جو ہے ایک ایک کر کے نکالنے کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے۔ ایل او کو تبدیل کیا جا رہا ہے، نیا ایل او آ رہا ہے، اور اس طریقے سے آر آئی کو تبدیل کیا جا رہا ہے۔ اس طریقے سے پوری کی پوری ٹیم تبدیل کی جا رہی ہے، یعنی کہ اب 15 پر جو ہے ایس ایس یو کا کوئی ایک اہلکار، ان کا کوئی منوس سایہ وہاں پر مزید برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اس قسم کے احکامات جو ہے خود ڈی آئی جی ایڈمن عمران یعقوب کی جانب سے جاری کیے جانے کی اطلاع ملی ہے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ ایک انکوائری جو ہے تیزی کے ساتھ اس وقت آگے بڑھ رہی ہے۔ اس میں ایل او سابقہ نوید کے ساتھ ساتھ خود شبیرہ یا بشیرہ جو ہے وہ ان دونوں کی باضابطہ گرفتاری کا جو ہے اندیہ دے دیا گیا ہے، کیونکہ کروڑوں کا جو ہے وہ فنڈ ہڑپ کیا گیا ہے، جس کے نتیجے میں 15 دن پہلے سے جو ہے وہ 15 کی موبائلیں ناکارہ ہو چکی ہیں۔ پٹرول نہیں ہے، بغیر پٹرول کے وہ نہیں چل سکتی۔ وہ پٹرول کے پیسے کہاں گئے، اس سلسلے میں جو ہے گارڈن کے جو ہے وہ کوسٹ گارڈ کے قریب جو پی ایس او کا پمپ ہے، اس کے کیشیئر اور وہاں موجود اس ہیڈ کانسٹیبل کے کہتے ہیں کہ تفصیلی بیانات بھی قلم بند کیے جانے کی اطلاع ملی ہے۔ تو یہ بہت ہی خطرناک خبر ہے بشیرہ کے لیے اور خود ایل او نوید کے لیے۔ یقیناً کہا جاتا ہے کہ وہ دونوں ادھر ادھر ہو چکے ہیں یا ہونے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ اب اطلاع یہ بھی ملی ہے کہ سیکورٹی 1 کے جو ایس ایس پی ہیں اصغر عثمان کو بھی تبدیل کیا جا رہا ہے۔ جو زیادہ وفادار تھے سابقہ باقیات کے، ان سب کو نکالا جا رہا ہے۔ اس میں سرفہرست جو ہے فیڈرل سیکورٹی سیل، فارن سیکورٹی سیل کے جو ایس ایس پی عبداللہ میمن، انہیں بھی جو ہے تبدیل کیا جا رہا ہے۔ ان پر بھی جو ہے بہت بری طریقے سے چھاپ ہے کہ کرپشن میں وہ بھی پوری طریقے سے ڈوبے ہوئے ہیں، یہ کہنا ہے خود ایس ایس یو کے خبری کا۔ یہ تو تھی 15 سے متعلق۔ اب جو ایک اور بڑی خبر جو ہے وہ راؤ خالد جو ہے یہ ایک سب انسپکٹر ہیں اور اب بہت سے تھانوں میں ایسے چور رہ چکے ہیں۔ ان کے صاحبزادے اومنی گروپ میں جو ہے خود انور مجید کے جو ہے اے جی مجید کے جو ہے یہ اکاؤنٹنٹ کے طور پر اس وقت کہتے ہیں وہاں کام کر رہے ہیں، ان کے سیاہ سفید کو دیکھ رہے ہیں۔ ان کے والد جو ہے یہ پہلے جیکسن تھانے کے بھی ایسے چور اچھے تھانے جو ہے وہ وہاں پر انجوائے کرتے رہے، اور ان کو ایک بار جب ان کے ڈی آئی جی ساؤتھ نے کچھ تھریٹ کرنے کی کوشش کی ان کی کرپشن سے متعلق، تو انہوں نے کہا کہ میں تمہیں 1 منٹ میں دیکھ لوں گا، اور اس کی پھر شکایت کر کے انہیں ساؤتھ سے تبدیل کروا دیا تھا، بڑا دھمکی دے کے۔ لیکن اس کے بعد اس خالد شیخ نے اس سے بدلہ لے کے انہیں ڈسمس کیا تھا، کافی عرصہ یہ ڈسمس رہا۔ اب اطلاع یہ ملی ہے کہ انہیں جو ہے کہتے ہیں کہ کے ڈی اے تھانے کا ایس ایچ او بنائے جانے کی اطلاع ملی ہے، یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ ناظرین، اب کہا جاتا ہے کہ ایس ایم سی کا جو کورس آیا ہے، اس میں جو ایس ایس پی جو ڈسٹرکٹ میں پوسٹنگ لینے کے خواہش مند تھے، خاص طور سے زبیر نذیر شیخ ہے، سوائے عزیز ہے، اور جامشورو کے جو طارق نواز ہے، انہیں کورس پر بھجوائے جانے کی بھی تیاریاں کی جا رہی ہے۔ کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ ایف آئی اے کی جو ڈی جی ہیں محسن بٹ، وہ
31 दिसंबर को रिटायर्ड हो रहे हैं। एक अफवाह ये उड़ी थी कि खालिद शेख जो है वो आईजी सिंध बनाए जा रहे हैं और उनकी जगह या तो फिर ये रिफत मुख्तार राजा जो आईजी सिंध इन्हें बलूचिस्तान भेज दिया जाएगा या फिर इन्हें DGFIA बनाया जा रहा है। लेकिन अब ताज़ा तरीन जो इतला है उस इतला के मुताबिक जो है वो अब बनाया जा रहा है खुद इसहाक जहांगीर जो कि इस वक्त एडिशनल आईजी हैं पंजाब में, वो खुरम दस्तगीर के कोई करीबी रिश्तेदार बताए जाते हैं, उनकी पोस्टिंग जो है वो की जा रही है DGFIA की हैसियत से। ये कहना है खुद पुलिस के इंतहाई काबिल एतमाद जराए का। अब एक ASI हैं बाबर महमूद जो कि इस वक्त DIB इंचार्ज हैं कोरंगी के, वहीं से जो है ये डिसमिस फ्रॉम सर्विस कर दिए गए थे जब गुलाम नबी मेमन आईजी थे। बाद में इनकी इंक्वायरी जो है राव असलम से करवाई गई थी जो कि SSP केमाड़ी है। उनकी इंक्वायरी के नतीजे में ये लिखा गया था कि इन्हें बहाल अगर कर भी दिया जाता है तो इनकी पोस्टिंग आइंदा कभी भी इस जोन में नहीं की जा सकेगी और न ही इन्हें कभी कोरंगी में इनकी पोस्टिंग हो सकेगी। लेकिन वो जो आईजी का ऑर्डर था उसे हवा में उड़ा दिया गया है, पता नहीं धुआं बनकर जो है वो हवा में तहलील कर दिया गया या राख बनकर ज़मीन पर बिखर चुका है। कहते हैं जिसका बाप जिंदा हो उसको हरामी कौन हरामी का बच्चा कह सकता है, वो नहीं उसको कोई कुछ नहीं कह सकता। ये जो है दोबारा न सिर्फ बहाल हो कर दिए गए बल्कि दोबारा उसी मुकाम पर गए जहाँ से कहते हैं ना गुजरे थे हम जहाँ से, ले आई फिर कहाँ किस्मत हमें जहाँ से। ये उसी जगह पर जो है वहाँ के फिर DIB इंचार्ज बन गए। वहाँ के मौजूदा SSP सरदार हसन नियाजी की दरिया दिली की वजह से या उनकी कमज़ोरी या उनकी मजबूरी की वजह से आईजी के अहकामात को कदमों की ठोकर बना के उन्हें दोबारा से अपना DIB इंचार्ज बना दिया और अब ये इन्होंने वहाँ दोबारा से वही लूट मार का सिलसिला शुरू कर दिया जो इल्ज़ामात इन पर पहले आए थे, जिसके नतीजे में वो डिसमिस फ्रॉम सर्विस कर दिए गए थे। लेकिन वो अपनी हरकतों से अभी भी बाज नहीं आए क्योंकि उनकी पुश पर एक मुंहजोर किस्म का SSP सरदार हसन नियाजी खड़े हैं और वो इस वक्त अपने मौजूदा आईजी को भी एक तरीके से वो रिट को चैलेंज कर रहे हैं। स्पेशल पार्टी का इंचार्ज उस वक्त भी थे और अभी भी स्पेशल पार्टी भी चला रहे हैं और तमाम हेड मोरों से और थाने के अंदर जितना भी इंटेलिजेंस स्टाफ है उनसे ये 10,000 रुपये हफ्ता ले रहे हैं। ये थाने हैं, वहाँ पर कोई जितने थाने हैं उन तमाम के हेड मोरों से पैसे ले रहे हैं और बाकी जो है वो उनसे जो है ठीक ठाक इनकी जो है अच्छी खासी इनकी इस वक्त कहते हैं कि हाथ 5 उंगलियां घी और सर कढ़ाई में है। 5,000 रुपये हफ्ता जो है हेडमोरों से ले रहे हैं और इंटेलिजेंस वालों से जो है 10,000 रुपये हफ्ता ले रहे हैं। ये कहना है खुद पुलिस के इंतहाई काबिल एतमाद जराए का। एक मुइन वहाँ पर है प्राइवेट बंदा जो कि पहले डिसमिस हो चुके हैं एज अ हेड कांस्टेबल, वो भी इस वक्त SSP जो है सरदार हसन नियाजी के हाथ के छाले और आंख के तारे हैं। यानी करप्शन उनके लिए SSP के लिए कर रहे हैं पूरे के पूरे डिस्ट्रिक्ट में। और जितने भी ऑर्गेनाइज जराइम के अड्डे चले कहते हैं कि एक खोखा हफ्ते का SSP को ये ला के दे रहे हैं। ये कहना है खुद पुलिस के काबिल एतमाद जराए का। DIG ईस्ट जोन जो है गुलाम असफर मैसर साहब, आपकी तवज्जो चाहूँगा और ख़ुद कोतवाले शहर खादिम रिंद साहब, ये आपका SSP क्या कर रहा है? दो इंतहाई जो है बदनाम लोग जो हैं वो इसके दो बाजू बन चुके हैं, एक लेफ्ट एक राइट, एक आंखें बन चुकी और एक कान बन चुके और उनको इस्तेमाल करके ये इस वक्त कोरंगी को जो है वो ऑर्गेनाइज जराइम की इन्होंने मंडी बना दी। हालांकि वहाँ पर लूट मार का सिलसिला जो है रुकने का नाम नहीं ले रहा है। वही लूट मार जिस पर जो खुद DIG ईस्ट जो है गुलाम असफर मैसर को जो है इंतहाई शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। खुद अपने ही निगरान वजीर आला की जानिब से भिजवाई जाने वाली वो रिपोर्ट जो भिजवाया गया था, नापसंदीदी का जो लेटर था कि भाई आपके जो है वो आप डिस्प्लेजर जो था उसकी वजह से उन्हें बड़ी नदामत हुई, उसका जिम्मेवार वो DIG कम और ये SSP कोरंगी की अपनी मुजरिमाना गफलत लापरवाही जाती जो कि इस किस्म के गंदे अंडों को अपने साथ रखकर खुद अपनी जगहसाई, अपनी बदनामी, अपनी रुसवाई का बराह रास्त जो है वो बाइस बन रहे हैं। सरदार हसन नियाजी साहब, आप अपना किबला दुरुस्त करके इस तरह के गंदे लोगों से अपने दामन को
छुड़वाने की कोशिश करें, इसी में आपकी आफियत है और आपकी पोस्टिंग की बरकरारी है। ये कहना है खुद पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, कैसा लगा हमारा प्रोग्राम। अपने कमेंट्स करें, अपने सवालात करें। आप सबके सवालात हम कल के प्रोग्राम में शामिल करेंगे। इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।